जी शुक्रिया जनाब चेयरमैन। एक तो ये है जी कि मैं असूली तौर के ऊपर इसको सपोर्ट करता हूँ ऑनरेबल एमल वली खान साहब की ये प्रपोज़ल के ये पेपर्स को अगर आप कंसिडर करें फाइनेंस कमेटी में लाना चाहें कि विद दी इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन तो आपकी काफ़ी सेविंग हो जाएगी जी। और मसलन कैबिनेट ये कर चुकी है तो आई थिंक इज़ ए डिजिटल वर्ल्ड, इट कैन बी डन। और मैं फिर अदब से कहूँगा कि ऑनरेबल सेनेटर सैफुल्लाह अब्दो साहब ने, ऑनरेबल सेनेटर अहमद खान साहब ने अपने ज़मीर के मुताबिक वोट दिया है और हम सारे जो बैठे हुए हैं वो हमें सपोर्ट किया। तो वी मस्ट नॉट गिव एनी नेगेटिव सिग्नल। तो हमें उन दोनों को अप्रिशिएट करना चाहिए। वो जो बाहर बैठे हैं ना, बाहर वाले, वो अगर इनको कुछ कहें तो और बात है। बहरहाल मैं भतीजे को मना लूँगा, ये भतीजा मुश्किल से इसको समझ आती है ज़रा, तो इंशाल्लाह समझा लूँगा। तो मेरी गुजारिश है कि मैं एक दफ़ा फिर उन दोनों भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस यानी इम्पॉर्टेंट पीस ऑफ लेजिस्लेशन विच इज़ हिस्टोरिक उसको सपोर्ट किया। और मैं गुजारिश करूँगा कि आप ये जो कंसिडर करें प्रपोज़ल जो ऑनरेबल सेनेटर ने दी है एमल ने कि जी आप इसको रिप्लेस करने की, उसकी सारी प्रोज कॉन्स सब देख लीजिए। थैंक यू। डिजिटलाइजेशन का कर रहे हैं और आप प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सर। एक चीज़ की जब बार बार वजाहत दी जाए, एक चीज़ को जो बार बार डिफेंड करने की कोशिश की जाए तो उस बारे में शक पैदा हो जाता है। जिस चीज़ की बार बार वजाहत आ रही है, जिसको बार बार डिफेंड करने की कोशिश हो रही है, वो अमल है जिसको डिफेक्शन कहते हैं सर। और वो सर मुझे बहुत दुख है, आप कस्टोडियन हो, बड़े हो हमारे हाउस के, डार साहब की भी मुझे बहुत रिस्पेक्ट है। मुझे ये दुख है कि सर ये आपके पार्ट पे इस डिफेक्शन को सपोर्ट करने की कोशिश हो रही है। अल्लाह करे कि ये वक्त आप सब पे आए। और ये मैं कह दूं कि ये वक्त जो है ये आप सब पे आएगा। आप जिस तरह से इसको सपोर्ट किया है, ये क्लिप निकाल के लोग हमारे सामने जो है ना हमें कन्फ्रंट करवाया करेंगे कि जनाब उस वक्त जो है ना वो आपने ये रूलिंग दी थी, जिस तरह से आज आपने शाह साहब की जो रूलिंग जो है वो उन हवाले से जो है हमारे कन्फ्रंट करवाई थी, आज कल उसके बाद ये आप वाली भी कन्फ्रंट करवाएगी। सर एक दो चीज़ों की वजाहत करना चाहता हूँ। आज जो गलतियाँ निकली और गलतियों के बाद ये दोबारा वापस आया, जिस दिन कमेटी कॉल की थी अभी तक यहाँ से इजलास ख़त्म नहीं हुआ था, हमने उसको अभी तक जो है ना उसके वर्क भी नहीं उल्टे पुल्टे किए थे। तो मीनवाइल कमेटी शुरू हो गई थी, तो उस दिन कहा गया था कि जी कमेटी शुरू हो गई है। जो हमने कहा कि हमने पढ़ा नहीं है, तो उन्होंने कहा हम आपको पढ़ के सुनाएंगे। तो जो उस दिन हमको पढ़ के सुना रहे थे, आज ये साबित हो गया कि वो उस दिन भी गलत थे, उसको गलत पढ़ रहे थे और उस गलत पढ़ने का नतीजा ये हुआ कि इसको दोबारा हाउस में लाना पड़ा सर। तो इसको अब भी हमने जितनी जल्दी में किया है इस दस्तूरी अमेंडमेंट को, उसका नतीजा जो है इसकी गलतियां सारी ज़िंदगी जो है सामने आती रहेंगी। इसको हमने अच्छा नहीं किया। डिफेक्शन को सपोर्ट न करिए। डिफेक्शन की मजम्मत की जानी चाहिए थी, की जानी चाहिए है और की जानी चाहिए आइंदा भी। जब आप इसको सपोर्ट करेंगे कल ये आपके सामने आएगा। ये बात मैं रिकॉर्ड पे रखना चाहता हूँ। एक सेकंड, वाडा साहब ने तो बहुत पहले कह दिया था, फिर भी हम ले आएंगे हाउस में, वो तो बली निकले हैं। तो अब जहाँ तक आपकी बात है, यू प्रूव मी रॉन्ग कि क्या आई फॉलोड द प्रोसीजर और नॉट। जब मेरे पास सेक्रेटरी के पास भी एप्लीकेशन नहीं आई, मेरे पास भी नहीं आई, आपकी पार्टी की तरफ से इन राइटिंग कुछ नहीं आया और आप कहें कि उसको कहें कि वो वोट नहीं दे सकता, तो वो डिफेंड हमने कहा पार्टीज़ को इख्तियारात है, दे कैन फॉलो द रूल्स। आपने डिफेंड नहीं किया। यू शुड हैव फॉलोड द रूल्स। It was my duty. I was not the party head. नहीं देखें, I had been custodian of both the houses, मगर the party की authority है to challenge. मैं आए सर, बहुत शुक्रिया सर। मैं एक दो वजाहतें कर दूं। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा कि ये बहुत सारी गलतियां थीं और इसलिए नहीं हुई कि हमने तो कहा आप बैठे। सर मैं पहली बात ये करूंगा कि ये गलतियां नहीं, मैंने अर्ज़ कर दिया है
کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کے بارے میں 2 آراء تھی، بل میں تھی اور پھر جب نیشنل اسمبلی میں گئے بار باڈیز نے اور اراکین اسمبلی نے وہاں پہ سجیشنز دی، حکومت اور اپوزیشن دونوں جانب سے۔ سر امینڈمنٹ کی گنجائش آئین میں ہے ہی اس لیے ہے کہ آپ جب بل دوسرے ہاؤس میں جاتا ہے وہ بھی امینڈمنٹ کر سکتے ہیں، پاس ہونے کے بعد پھر امینڈمنٹ آ سکتی ہے۔ تو اس تناظر میں جب مل بیٹھ کے ساروں نے کہا کہ نہیں یہ اسکیم زیادہ بہتر ہے، یہ ہونی چاہیے، تو وہ کوئی ٹائپوز یا کنسیپچول غلطیاں نہیں تھی، وہ ایک ڈیسیژن تھا جسے چینج کر کے we wanted to retain the position of Chief Justice of Pakistan for all times to come، اور یہ کلیرٹی دے دی، ابہام پہلے نہیں تھا، وہ ابہام دور کیا کہ موجودہ چیف جسٹس کیونکہ اوتھ لیا انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کا، تو وہ کنٹینیو کریں گے in the position of Chief Justice of Pakistan without any oath۔ آرٹیکل جی انہی کی تھی، آرٹیکل 6 کی حد تک میں کھلے دل سے سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اوور لک ہوا، اور مجھے غلطی ماننے میں کبھی شرم نہیں آتی۔ میں پارٹی میں ایک اور بات بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ، بلکہ میجورٹی کیا سارے ہی اپنے میرٹ پہ یہاں پہ آتے ہیں، کاش پارٹیاں ٹکٹ دیتے وقت دیکھ لیا کریں کہ ان کے اصل خون والا بندہ کون سا ہے اور چیزیں کس طرح سے ہونی ہیں۔ یہ ذرا اپنے دامن میں بھی تو جھانکے نا، آپ کو اور ہمیں تو یہ دے رہے ہیں یہ سارے بھاشن یہاں پہ، تو سر یہ بہت بڑی سٹوری ہے، بات بہت لمبی چلی جائے گی، اس لیے سر اس کو بند رہنے دے۔ سوشل میڈیا پہ کئی چیزیں گھوم رہی ہیں اور بہت ساری گھوم رہی ہیں، اس پہ نہ کریں، بار بار ہمیں بھاشن نہ دے، جو آئین میں لکھا ہے ہم اس کے پابند ہیں۔ لیڈر آف ہاؤس نے بالکل صحیح کہا کہ لا میکرز نے، فریمرز نے ایک اسکیم دے دی ہے۔ اسکیم یہ ہے کہ آپ اگر ڈیفیکشن کریں گے یو وڈ بی پینلائزڈ، آپ ایک سوچ سمجھ کے ڈیسیجن لیتے ہیں، آپ اس کی قیمت دیں گے اگر پارٹی چاہے گی، تو ابھی تو وہ پروسیس ہی کیک نہیں ہوا۔ بہت شکریہ جناب چیئرمین، میں پھر ایک دفعہ اراکین کا، معزز اراکین کا، آپ کا، سینٹ سیکریٹریٹ کا، جیسے کہ لیڈر آف ہاؤس نے کہا، مشکور ہوں کہ ہمارے اس بل پہ آپ نے وقت بھی دیا، کمیٹی کے چیئرمین تشریف فرمائیں، نیشنل اسمبلی کے چیئرمین، تمام اراکین کا کہ انہوں نے اس پروسیس میں ساتھ دیا۔ سر انشاءاللہ اس کے ہمیں ثمرات اور اثرات نظر آئیں گے۔ یہ ایک لانگ اویٹڈ مطالبہ اور خواہش تھی، آج یقیناً شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی جو کہی ہوئی بات تھی وہ پوری ہوئی ہے، میاں نواز شریف کا جو وعدہ تھا پاکستان سے وہ پورا ہوا ہے۔ ہم توقع رکھتے ہیں کہ اس سے نظام عدل میں بہتری آئے گی۔ سر کل حکومت سر میں عرض کر دوں جی، ایک سر ریزولوشن جی سر اس حوالے سے لانا چاہتا ہوں۔ سر جو اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں کچہری کے باہر دھماکہ ہوا، اس ہاؤس نے بھی اس کی مذمت کی، میں سر خود گیا وہاں پہ۔ سر یہ جو دہشت گرد ہیں ان کا سر نہ کوئی مذہب ہے، ان کی نہ کوئی سوچ ہے۔ سر وہاں پہ نہ صرف ہماری وکلاء برادری سے ایک نوجوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ زبیر اسلم گھومن صاحب، جو کہ حال ہی میں ایڈوکیٹ سپریم کورٹ بنے، اور کامل علی آغا صاحب کو معلوم ہے کہ وہ کتنا بڑا اعزاز ہوتا ہے جب آپ کو یہ ٹائٹل دیا جاتا ہے، وہ مٹھائی بانٹ رہے تھے دوستوں میں، اور مٹھائی کھلا کے نکلے، اور جب گیٹ پہ آئے تو وہ جامع شہادت نوش کر گئے۔ ہمارے دوست ہیں، ان کے والد اسلم گھومن صاحب سپریم کورٹ بار